अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मंसूर अली खान और मोहम्मद मालिक ने नून लीग की उस्मा बुखारी को सामने बिठाकर उनका कच्चा चिट्टा खोलकर सामने रख दिया और इनकी करतूतों को भी नंगा कर दिया। आइए पहले इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। अज़मा, आपसे शुरू करूंगा। यह सुनिए कि पिछले कुछ दिनों से क्या बात हो रही है। आज भी मौलाना साहब ने कहा कि ये 75 साल पुरानी लकीरों की पैरवी से हम थक गए। वो कहते हैं जी कमरों में बैठे हुए नताइज नहीं होंगे। फिर वो मियाँ साहब को लाडला भी कह रहे हैं। आपकी पार्टी को किंग्स पार्टी बनाई जा रही है। जाहिर है जिसको जिसको तरक्की मिल रही होती है, जो पॉपुलर हो रहा होता है, उसके खिलाफ एक तासुर बनाने की कोशिश की जाती है, जो इस वक्त हो रही है। पहले मौलाना साहब की बात कर लूं तो मौलाना साहब का भी हक है, वो भी चाहते हैं कि वो वजीर आजम बने। दूसरी बात, जहां तक जरदारी साहब का आपने क्लिप दिखाया, मतलब अब मैं बहुत सख्त बात नहीं करना चाहती चूंकि हमारी पार्टी की पॉलिसी है। अब जहां तक बिलावल साहब की बात है, बिलावल साहब जाहिर है वो मतलब इस वक्त ओवर एक्साइटेड है वजीर आजम बनने के लिए, उनका हक है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन यह है कि वो समटाइम्स जो है ना वो क्रीज से बाहर निकलते हैं और मुझे खौफ ये है कि उनको क्रीज से जब वो बाहर निकलेंगे तो ये ना हो कि कहीं कैच आउट हो जाए। रिजल्ट क्या आएगा अल्लाह जाने, फिर हमें दोबारा एक दूसरे के साथ बैठना पड़ जाएगा। वो ठीक है अज़मा, लेकिन जो तासुर है इसके कोई फैक्ट्स है ना कि जब मियाँ साहब को सी ऑफ किया हाई कमिश्नर ने, फिर प्रोटेक्टिव बेल मिलती है, चले वो भी मिल गई। बहुत से सवालात उठे जब पंजाब की केयर टेकर गवर्नमेंट ने एक अननोन सेक्शन 401 लेके सस्पेंड कर दिया उनका सेंटेंस। तो उन्होंने कहा कि जी इससे बड़ी मैसेजिंग क्या हुई। फिर बाप, MQM, तो ये तो सारी वो चीजें जो ट्रेडिशनली हमेशा एस्टैब्लिशमेंट पार्टी से के साथ अटैच होती थी। तो तासुर में टोटली तो अप इन द एयर नहीं है ना? नहीं, ऐसा नहीं है मालिक, ऐसा नहीं है। ऐसा कोई चीज आपको सामने देखने में नहीं मिलेगी। मंसूर, क्या नजर आ रहा है? क्या चीजें तय हो गई हैं? बिकॉज बड़े तासुर बन रहे हैं ना। GDA बस रह गई है, MQM तो आ गई है, फिर ये बाप, ये नॉर्मल पॉलिटिकिंग हो रही है या वाकई मैसेजिंग हो रही है कि अगर मियाँ साहब के साथ ये पार्टीज भी जुड़ गई हैं तो भैया अब आपको समझ आ जानी चाहिए कि मामला तय पा गए हैं। मैं मालिक साहब इस सारी चीज को जिस तरह असेस कर रहा हूँ, मैं तो यही कह सकता हूँ कि कहानी बिल्कुल वैसी ही है, उसमें कोई नई बात नहीं है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम लोगों ने शायद इस पूरे सिस्टम को यही नॉर्मल समझ लिया है। अगर 2024 के इलेक्शंस में भी इसी तरह होता है तो ये नॉर्मल है। और मुस्लिम लीग नून जो हमें उस वक्त बताती थी कि नहीं ये नॉर्मल नहीं है, ये नॉर्मल है, ये देखें जनरल फैज, ये देखें जनरल बाजवा, तो अब हमें वो ये कहते हैं कि नहीं ये तो एक नॉर्मल चीज है, इसमें ऐसी कौन सी बात है। अगर सियासी जमातें मिल रही हैं, अगर 30 लोग बाप के उड़ के आके इनकी छत पे बैठ जाते हैं, अगर आप जुनूबी सूबा महाज, लेकिन मंसूर वो ये कहते हैं ना, वो ये कहते हैं कि हमारे लोग गए थे वापस आ गए, आप लोगों को प्रॉब्लम क्या है? अच्छा, ये इनकी सबसे बड़ी गलतफहमी, अगर ये समझते हैं ये इनके लोग थे, ये कभी भी इनके लोग थे ही नहीं। ये बिल्कुल एक उस तरह की गाड़ी है जिसमें एक टोयोटा कोरोला गाड़ी हो ना, उसके अंदर एक टायर जो है वो आप मेहरान का लगा दें, एक टायर CD70 का लगा दें, एक टायर जो है वो आप ट्रक का लगा दें और एक टायर जो है उसका अपना कोरोला का रहने दें, और उसके बाद आप कहें जी गाड़ी चलना शुरू हो गई। गाड़ी चलना तो शायद शुरू हो जाएगी, लेकिन कौन सा टायर कब पंक्चर हो जाएगा और कब निकल जाएगा ये आपके हाथ में नहीं है। ये जिसने वो टायर फिट किए हैं, जिसने इस पूरी गाड़ी की बॉडी के अंदर पेच जो फिट किए हुए, वो कब इन पेचों को खोल देगा आपको पता भी नहीं लगेगा। मुझे एक बात बताएं। अच्छा, वो तो ठीक है, आपने कहा ना 4 पहिए, और अभी मंदुखेल साहब ने कहा लाडला 1 लाडला 2, तो हमने देखा कि रिप्लेसमेंट पहले होती रही। मियाँ साहब गए, पीपल्स पार्टी गई, मियाँ साहब गए, इमरान खान गए, तो अब कह रहे हैं मियाँ साहब आ रहे हैं। अगर ये 4 पहिए कोई और लगा रहा है और ये कल को फिर गाड़ी रुकती है तो क्या ऑप्शन होगा फिर दोबारा टू गो टू IK और पीपल्स पार्टी के हम किसी और तरफ चले जाएंगे? नहीं, हमेशा देखिए सिस्टम के पास ऑप्शंस मौजूद होती हैं। ऐसा नहीं है कि सिस्टम जो है वो कभी भी अपने रिजर्व पेट्रोल के बगैर या रिजर्व टैंकी के बगैर चलता है, ऐसा नहीं है। इसके पास पूरा इंतजाम मौजूद होता है और उसके बाद आपको कल को अगर ये नून लीग की गवर्नमेंट बन गई और कल को जाके इनको मसाइल पैदा हो गए तो फिर ये आपको बताएंगे कि मीर जाफर मीर सादिक कौन था, और फिर उसके बाद गुजरावाला टाइप स्पीचेस जो है वो दोबारा शुरू हो जाएंगी। और जहां तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ताल्लुक है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो एतराज है वो सिर्फ इस बात का है कि ये केक का पीस हमें क्यों नहीं मिला। एतराज तो सिर्फ इस बात का है, ये नहीं है कि वो इस सिस्टम के खिलाफ। अभी आप उनसे कह रहे थे ना कि जी आप कर दें ऐलान कि हम कल को इस कोलिशन का हिस्सा नहीं बनेंगे, ये हुकूमत गैर कानूनी तरीके से बन रही है। ना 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 ना, ना बिल्कुल नहीं, बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं होगी। ये इक़्तिदार का मजा लेंगे। कादिर मंदोखेल साहब एक्चुअली एक ऐसी शख्सियत है जिससे आप ये सवाल कर रहे हैं, ये इनको मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हॉक्स में से कंसिडर करता हूं। जब नून लीग को रगड़ा लगाना हो ना तो कादिर मंदोखेल साहब जो है ना उस वक्त पार्टी भी इनको एक्टिवेट कर देती है। और जब अगर ना करना हो, अब कादिर मंदोखेल साहब सामने बैठे हुए, इनसे पूछें कि जब PDM की गवर्नमेंट चल रही थी तो इन्होंने टॉक शोज करना बंद कर दिए थे, क्योंकि जाहिर बात है ये तो बोल देते थे, ये तो नून लीग के खिलाफ बोल देते थे। अच्छा, एक चीज बताओ, एक चीज बताएं, देन आई हैव टू कम टू अज़मा बड़ी स्माइल कर रही है, मैं अभी इनकी स्माइल थोड़ी सी खराब करूंगा, इनको एक पैकेज सुना के। लेकिन मुझे आप एक बात बताओ कि ये जो नया मंसूर बयानिया बन रहा है, उन्होंने बिलावल साहब ने कहा
کہ دیکھیں یہ کمروں میں بیٹھ کے نتائج بننے والے یہ نہیں ہوں گے, سرپرائز نہیں ہوں گے. زرداری صاحب واز ویری کیٹیگوریکل اباؤٹ اٹ. کیا اب نیا بیانیہ بن گیا ہے جس میں آئی کے کو ہٹا کے نواز شریف فٹ ہو رہے ہیں اور یہ ایک بیانیہ بن رہا ہے؟ دیکھیں میں یہ بات تو کہہ سکتا ہوں کہ واقعی مطلب اب برا لگے گا عظمہ صاحبہ کو کہ لاڈلا جو ہے وہ ریپلیس ہو رہا ہے سسٹم کے اندر, بالکل ہو رہا ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پرانے لاڈلے جو ہیں ان کو پھینک دیا جائے. ایسا کبھی نہیں ہوتا. نواز شریف صاحب بھی ایک پرانے لاڈلے تھے, ایک پرانے لاڈلے کو اس وقت ایک نئے لاڈلے کے ساتھ ریپلیس کیا گیا تھا. تو ابھی بھی اگر ایک پرانے لاڈلے کی دوبارہ انٹری ہو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو نیا والا جو آج کل پرانا ہوا ہے جو جیل کے اندر ہے اسے اٹھا کے پھینک دیا جائے گا. وہ کبھی بھی کسی وقت بھی مشکل حالات کے اندر استعمال کیا جا سکتا ہے, ایسی بات نہیں. اور اگر نون لیگ کے ذہن میں یا پیپلز پارٹی کے ذہن میں یا ان کی کولیشن کے ذہن میں کہیں پہ ایسی بات ہے کہ عمران خان کی پالیٹکس ختم ہو گئی ہے اینڈ ہی از ہسٹری ناؤ, بس یہ ہمیں زندگی میں کبھی تنگ نہیں کرے گا, تو ایسا نہیں ہے. یہ سسٹم کبھی بھی کسی کو ڈسکارڈ نہیں کرتا. وہ قبر میں سے بھی اٹھا کے جو ہے سیاستدان کو واپس لے آتا ہے اور کہتا ہے چل آج سے تو ہی حکمرانی کرے گا. کیا آپ کے خیال میں جو یہ ایلیمنٹ ہوتے ہیں یہ یتیم ہوتے ہیں؟ سیاسی یتیم ہم بات کر رہے ہیں, ہم سیاسی یتیم بات کر رہے ہیں. یہ جی بالکل بالکل, یہ کبھی بھی سیاسی یتیم نہیں ہوتے اور عظمہ ہماری بہن اچھی طرح یہ بات جانتی ہیں. لیکن مجھے افسوس اس بات کا ہے, میں صرف ایک منٹ کے لیے یہ آپ کی ڈیبیٹ سے تھوڑا سا ذرا ہٹ کے میں اس پہ کامنٹ کرنا چاہوں گا. ہم ایک منٹ کے لیے امیجن کر رہے ہیں کہ یہ پاکستان کے اندر جو 2-2.5 کروڑ نیا ووٹر آ رہا ہے, جو نیا بچہ آ رہا ہے, ینگسٹر آ رہا ہے 18 سال سے اوپر, جو اس مرتبہ سلیکشن پروسیس کے اندر پہلی دفعہ ووٹ ڈالنے جا رہا ہے, واٹ وڈ ہی بی تھنکنگ کہ یار یہ کیا بدبودار نظام ہے, یہ کس قسم کا نظام ہے, یہ یہاں سے سیٹی بچتی ہے, یہ پرندے اٹھ کے دوسرے کوٹھے پہ چلے جاتے ہیں, وہاں سے سیٹی بجتی ہے, یہاں سے اٹھ کے وہاں پہ چلے جاتے ہیں. کب 76 سال ہو چکے ہیں, کب تک اس قسم کی سیاست کرتے رہیں گے؟ اور یہ جو اصول پسند اور ووٹ کو عزت دو اور اس قسم کے نعرے بس کر دیں, مطلب لوگوں کا تو مسلم لیگ نون کے اپنے اندر لوگ اب اس بات کا مذاق اڑاتے ہیں. مطلب ایون وہ بھی کہتے ہیں یار تانوں پتہ تو ایسی پالیٹکس کرنی ہے تو این جی ہوئے گی, پھر اور کوئی طریقہ نہیں ہے گا. نون لیگ اس بات کو ایکسیپٹ کرتی ہے, اندر سے مانتی ہے, ان کو بھی پتہ ہے کہ بے اصولی کے ساتھ یہ ساری سیاست ہو رہی ہے, لیکن کیا کریں, یہ سسٹم ہی اتنا بدبودار ہے. جسٹ ویٹنگ, مطلب وی آل آر جسٹ ویٹنگ کہ وہ جو کریش لینڈنگ ہونی ہے وہ سال کے بعد ہونی ہے. ناظرین اس وقت نون لیگ بہت خوش ہے کیونکہ ان کی سہولت کاری ہو رہی ہے اور انہیں بوت پالش کرنے سے بہت فائدہ ہو رہا ہے. اس وقت جس طرح سے سہولت کار نون لیگ کی سہولت کاری کر رہے ہیں, تمام پارٹیز یہ بات بہت اچھی طرح سے سمجھ چکے ہیں کہ نواز شریف کو لاڈلا بنایا جا رہا ہے. لیکن منصور علی خان کے مطابق نون لیگ کی یہ خوشی کچھ ٹائم ہی ٹک پائے گی, کیونکہ جس طرح سے چور رستوں سے یہ سہولت کاروں کی سہولت کاری سے مستفید ہوتے ہوئے اس ملک پر مسلط ہونے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کی پھر سے کریش لینڈنگ ہوگی. جس طرح پہلے نواز شریف صاحب 3 بار وزیر اعظم بن چکے ہیں, چونکہ یہ چور رستے سے آئے تھے, تو جب انہوں نے سہولت کاروں کے سامنے اکڑنا شروع کر دیا تو پھر سہولت کاروں نے انہیں اٹھا کر باہر پھینک دیا. لیکن ناظرین اس بار بھی سرکمسٹانسز کچھ مختلف نہیں ہوں گے. اس بار بھی نواز شریف کی قسمت میں یہی لکھا ہے. یہ کچھ دن کی خوشی منا رہے ہیں, اس کے بعد انہوں نے رونے دھونے پر ہی آنا ہے. یہ لوگ اتنے جرائم پیشہ ہیں, اتنے جرم کر چکے ہیں, اتنے گناہ کر چکے ہیں, ان کو پتا ہے کہ یہ سہولت کاروں کی سہولت کاری کے بغیر اور بوٹ پالش کیے بغیر اس ملک پر مسلط نہیں ہو سکتے اور نہ ہی اپنے جرائم کو چھپا سکتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ یہ 3 بار ٹھوکر کھانے کے بعد بھی پیچھے نہیں ہٹے, کیونکہ ان کو یہ بات اچھی طرح پتا ہے کہ جب تک سہولت کار ان کی سہولت کاری نہیں کریں گے, اقتدار میں رہنا تو دور کی بات, یہ اس ملک میں بھی رہنے کے قابل نہیں رہیں گے, صرف جیل ہی ان کا ٹھکانہ ہوگی. لیکن ناظرین بوٹ پالش کرنے کی وجہ سے انہیں بار بار لاڈلا بنایا جاتا ہے. ناظرین آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے, کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.